वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, पाकिस्तान में आइनी तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद शादी की जो कानूनी उम्र के हवाले से सूबों में अदम तवाज़ुन मौजूद है। सिर्फ सिंध और इस्लामाबाद में लड़कियों की जो शादी है उसकी कम अज़ कम उम्र 18 साल मुकर्रर है, जबकि बाकी सूबों में इस मसले की वजह से लाखों लड़कियाँ कम उम्री में घरेलू तशद्दुद और तालीम समेत दीगर महरूमियों से दो चार है। यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक हर 6 में से तकरीबन एक लड़की 18 साल की उम्र से पहले ही बया दी जाती है, जबकि लगभग 48 लाख लड़कियां 15 साल की उम्र से पहले ही शादी के बंधन में जकड़ दी जाती हैं, जबकि 1 करोड़ 90 लाख से ज़ायद लड़कियों की उम्र कम उम्री में ही शादी हो चुकी है। ये मसला इस बात को उजागर करता है कि पाकिस्तान में कौमी सतह पर मरबूत इक़दामात किस कदर ज़रूरी है, और इसके ऊपर बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं चौधरी नसीर कंबो साहब हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट भी हैं। उनसे बात करेंगे कि कानूनन इस हवाले से क्या लायामल इख्तियार करना चाहिए और हमारा कानूनी इस हवाले से क्या कहता है। और साथ ही साथ मौलाना फ़िदौर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, उनसे भी जो एक नुक्ता है वो भी जानने की कोशिश करेंगे इस उम्र के हवाले से। तो नसीर साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में, और मौलाना साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। सबसे पहले मैं कमर साहब आपकी तरफ ही आऊँगी। कम उम्री की शादी जो है इसको किस तरह एलेबोरेट किया जाएगा? ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि सिंध में, इस्लामाबाद में 18 साल डिक्लेयर की गई है कि ये 18 साल के बाद लड़की या लड़के की शादी की जाए। बाकी सूबों में थोड़ा सा तजाद पाया जाता है, एक उम्र नहीं है न लड़के की न लड़की की। तो इसको क्या एक ही ज़ुमरे में नहीं आना चाहिए, एक ही अंडर वन अम्ब्रेला मैं कहूँगी कि नहीं आना चाहिए, बिकॉज़ वफाकी हुकूमत ने भी 18 साल ही उम्र मुकर्रर की है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुनीबा। बेसिकली जो है ना, पंजाब में है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929। उसमें एज जो लड़की के लिए 16 साल और लड़के के लिए 18 साल है, जिसको पिछले साल मिस्टर जस्टिस शाहिद करीम साहब ने टेकअप किया रिट पटिशन की सूरत में, और उसमें पंजाब गवर्नमेंट को डायरेक्शंस दी, हदायत दी कि ये जो 16 और 18 का फिगर है, ये लड़की के लिए 16 है और लड़के के लिए 18 साल है, ये डिस्क्रिमिनेशन है। हमारा आइन कहता है कि आर्टिकल 25 जो है वो इक्वालिटी ऑफ सिटीजन की बात करता है। जब लड़के की उम्र एज आपने 18 साल रखी है तो लड़की की भी 18 साल करें। लिहाजा सेक्शन 2A जो है डेफिनेशन क्लास जो है इसको तरमीम करके यहाँ तक अदालत ने फरमाया था कि आप इसकी 15 दिन में जो है वो रिपोर्ट दें अदालत में, कानून साजी करें। और इस पर पंजाब गवर्नमेंट ने ड्राफ्ट तैयार किया, ड्राफ्ट तैयार करके उसका बड़ा सोशल मीडिया पे भी जो है वो बड़ी चला, और उसमें यही 18 साल एज जो थी लड़के और लड़की की रखी गई, और उसमें साथ सजा भी जो थी, जो अगर चाइल्ड मैरिज कोई करवाता है, कोई निकाह रजिस्ट्रार है, या दुल्हा जो है वो बालिग है लेकिन बच्ची नाबालिग है, या बच्ची और बच्चा दोनों नाबालिग हैं, उनकी शादियां करवाई जाती हैं, तो उसके लिए सजा की क्वांटम जो है वो भी बढ़ाया गया, और इसमें जो था जुर्माने भी बढ़ाए गए। और इसी तरह जो है वफाक में जो है पिछले महीने चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट फेडरल कैपिटल टेरिटरी जो है उसमें 18 साल एज कर दी गई, कानून बना दिया गया, और उसमें भी सजा जो थी अगर चाइल्ड की कोई शादी करवाता है तो 7 साल तक और हैवी जुर्माने रखे गए। लेकिन इसी तरह सिंध में पहले ही 18 साल है, लेकिन सिंध में मैंने देखा है कि निकाह नामे में शिनाख्ती कार्ड का कॉलम ही नहीं है। अच्छा, अब देखें ना, हमारे यहाँ बदकिस्मती क्या है कि हमारे कानून बना दिया जाता है, कानून बनाने के बाद उस पर पैरा नहीं दिया जाता, उस पर इम्प्लीमेंटेशन का फुकदान है। अब देखें ना, हमारे यहाँ पे ये है क्योंकि हमारा जो पॉलिटिशियन है वो भी इस कानून पे इसलिए सख्ती से अमल दरामद करवाने की तरफ फोकस नहीं करता। जब ह्यूमन राइट्स की तरफ से या इंटरनेशनली आवाज़ें उठती हैं या कोई मैटर रिपोर्ट होता है तो उस वक्त लेजिस्लेशन करके उनका मुंह जो है वो उनको दिखाने के लिए कर देते हैं, लेकिन उस पर पैरा क्यों नहीं देते? एक तो रियासत या रियासत की जो मशीनरी है फेलियर है, क्योंकि चाइल्ड मैरिजेस कहाँ होती हैं? जहाँ पे गुर्बत है, जहाँ पे एजुकेशन नहीं है, जहाँ पे जो है वो रवायती निज़ाम है, जहाँ पे वडेरा शाही है। अब ये चीज़ें कैसे ख़त्म की जा सकती हैं? ये चीज़ें एजुकेशन से, शऊर से, अवेयरनेस से जो है ख़त्म की जा सकती हैं। कानून, आप देखिए, आपने कानून बना के बड़ी सजाएं भी बना दी, लेकिन क्या है कि मैटर कोई रिपोर्ट ही नहीं करता। देखिए ना, रिपोर्ट करेगा तो ये सजाओं का इम्प्लीमेंटेशन होगा ना। दूसरा, रियासत के जो इस पे इम्प्लीमेंटेशन करवाने वाले अदारे हैं
وہ بھی اس پہ خاطر خواہ جو ہے لیکن ابھی بھی بات تو وہی آ جاتی ہے نا کہ اگر وفاق میں یہ چیز امپلیمنٹ ہو گئی ہے تو باقی صوبوں میں کیوں نہیں ہو رہی؟ سندھ میں بھی ہو گئی ہے تو باقی تینوں صوبوں میں بھی تو اس چیز کے اوپر کام ہونا چاہیے نا. ابھی بھی ہم 2015 والا قانون ہی لے کر چل رہے ہیں, اس کے اندر کوئی ترمیم ہم نے نہیں کی ہے. جی آپ درست فرما رہی ہیں. ایک تو یہ چاروں صوبوں میں جس طرح فیڈرل کیپٹل ٹیریٹری میں یونیفارمٹی ہے, یہ چاروں صوبوں میں ہونی چاہیے. اور دیکھیں آپ اس میں نا کلچر, مذہب اور قانون اس کو ایک پیج میں کنسنسس کے ساتھ کریں, اجتہاد کے ساتھ کریں, ٹھیک ہے. اس میں دیکھیں نا آپ نے فیڈرل کیپٹل ٹیریٹری والا قانون بنایا, اس میں بڑی سزائیں لکھی, 18 سال ایج کا لکھا, لیکن اس کے کچھ دنوں بعد 1 لاکھ جرمانہ لکھا, 7 سال تک سزائیں لکھی, لیکن اسلامی نظریاتی کونسل نے اس پہ اپنا ورڈکٹ دیا. انہوں نے اس کو جو ہے وہ اس قانون کو مسترد کیا. انہوں نے اس میں یہ جواز پیش کیا کہ آپ اسلام بلوغت کی بات کرتا ہے, میجورٹی کی بات کرتا ہے, اسلام میں 18 سال ایج نہیں ہے تو بلوغت 18 سال سے پہلے ہو جاتی ہے. تو لہذا آپ لوگوں کو اویئرنس سے, شعور سے, ایجوکیشن سے اس طرف قائل کریں, بڑی بڑی سزاؤں سے ڈرا کے اس طرف قائل نہ کریں. اب دیکھیں نا اسلامی نظریاتی کونسل اور قانون ایک پیج پہ نہیں ہے, تو یہ چیزیں بھی ایک پیج پہ کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کو اویئرنس سے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں, اور قانون کی امپلیمنٹیشن تو دیکھیں کرنی ہے, حکومتی اداروں نے کرنی ہوتی ہے, حکومت نے کرنی ہوتی ہے, اور اس کا بھی فقدان ہے. دیکھیں چائلڈ میرجز جو ہوتی ہیں نا, چلیں اس پہ بات کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف بھی جاؤں گی, لیکن ابھی ایک کالر ہیں آمنہ, انہوں نے اکاڑا سے کال کیا, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا بیٹا آپ کا بہت اچھا چل رہا ہے پروگرام. میں نے یہ پوچھنا تھا, جب بچیاں 12 سال کی ہو جاتی ہے, بعد میں جوان ہو جاتی ہیں, وہ نا ماں باپ کا خیال نہیں رکھتی, ان کو اپنے معیار کا بھی نہیں پتا ہوتا, ان کو اپنے مذہب کا بھی نہیں خیال رکھتی, وہ غلط قدم اٹھا لیتی ہیں, ماں باپ مجبور ہو جاتے ہیں, نکاح بھی نہیں دے سکتے, ان کو بٹھا بھی نہیں سکتے, پھر قتل گاؤں میں ہوتے ہیں, اکثر آپ سنتے ہی لیتے ہیں. ان کا کیا حل ہے؟ ان کا کیا حل ہے؟ بھی بچے ٹکتے نہیں ہیں ماں باپ کے کہنے پہ, ماں باپ مجبور ہو جاتے ہیں, ماں پھر قتل و غارت ہوتا ہے, خاندان تباہ ہو جاتے ہیں. وہ کیا کریں, اچھے خاندان کیا کریں, اپنے بچوں کو کیسے کنٹرول کریں؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ آمنہ صاحبہ, آپ نے کال کیا اکاڑا سے, بہت شکریہ آپ کا. کیا کہیں گے مولانا صاحب اس کے بعد؟ ان الحمدللہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد. یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج. انتہائی شکر گزار ہوں, آج بھی ایک حسب معمول انتہائی معاشرتی اہمیت کے حامل ایک موضوع پر مجھے اپنے مدعو کیا ہے. مجھ سے قبل مہمان مکرم نے اپنی گفتگو کا اظہار فرمایا. دیکھیے ابھی جو یعنی سوال ہوا, تو میں اس سوال کا جواب بھی دینا چاہوں گا, اور اپنے قانون اور ملک کی یعنی جو ایک کلچر ہے, تہذیب ہے, ساری چیزوں کو انشاءاللہ مختصر پیرائے میں, مختصر وقت میں عرض کروں گا. دیکھیں قرآن کریم برہان رشید نے جو ہمارا بنیادی طور پر کہ قرآن و سنت سے متصادم کوئی یہاں آئین بن ہی نہیں سکتا, تو قرآن کریم سورہ نساء نے فرمایا وَابْتَلُوا الْيَتَامَىٰ حَتَّىٰ إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا. قرآن کریم نے بلوغت نکاح کے لیے, اور پھر فرمایا فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا, ان کے اندر تم سمجھداری پاؤ, ان کے اندر تم شعور پاؤ. تو پھر حدیث مبارک جو صحیح بخاری کی میں نے پڑھی, یا معشر الشباب, کہ اے نوجوانوں, من استطاع منکم الباءۃ, جو تم میں سے یعنی نکاح کی استطاعت رکھتا ہے, فلیتزوج, تو وہ شادی کر لے. تو اب دیکھیں کہ جو ہماری محترمہ نے سوال یہ کیا کہ بچیاں بالغ ہو جاتی ہیں 12 سال 13 سال کی عمر میں, یہ تو گراؤنڈ ریالٹی ہے, اس سے تو کس کو انکار ہو سکتا ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں پرکھنے کی بات ہے, کسی بھی معاشرے کے اندر باشعور طبقات ان کو مقرر کر دیا جائے کہ یہاں بچے بچیوں کی بلوغت صرف نہیں. دیکھیں بنیادی طور پر اصل میں ہم قرآن و سنت کو بھی نہیں سمجھ پا رہے, اور الزام دھر دیتے ہیں مولویت, جذباتیت اور سطحیت پر. بنیادی طور پر جب قرآن یہ کہہ رہا ہے فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا, تم ان کے اندر رشد پاؤ, سمجھداری پاؤ, تو پھر کی بات ہے. اور اسی معاشرے کے اندر 13 سال 14 سال کے بچے جب جو ہے پارکوں میں اور ہوٹلوں میں جائیں تو وہاں ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. اور جو محترمہ سوال کر رہی ہیں کہ جی بچیاں یا بچے جب بگڑ جاتے ہیں اور بالغ ہو جاتے ہیں لیکن 18 سال سے کم عمر ہوتے ہیں,
ہم نہ نکاح کر سکتے ہیں کیونکہ قانون اجازت نہیں دیتا. وہ جب کسی برائی میں ملوث ہوں گے تو پھر اس وقت کیا ان کے لیے ہوگا. تو ہم یہی عرض کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں اسلامی نظریاتی کونسل نے اگر مسترد کیا ہے تو اسلامی نظریاتی کونسل بنائی ہی اس لیے گئی ہے. یہاں اس وقت دیکھیں ہم تصادم کے شکار ہو جاتے ہیں. ابھی آپ مولانا صاحب خود ہی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف بلوغت کا ورڈ یوز کرنا یا صرف یہ کہنا کہ بلوغت تک بچی پہنچ گئی ہے تو اس کا نکاح جائز ہے, لیکن وہ سمجھدار نہیں ہے, وہ عقل والی نہیں ہے, ابھی وہ سنبھال نہیں سکتی خود کو, تو اس کو کیسے ہم لے کر چلیں گے. اس میں یہ دیکھیں کہ بعض بچیاں تو 18 سال کی بھی سمجھدار نہیں ہوتی, بعض 20 سال کی بھی نہیں ہوتی, اور اگر 40 سال کی عمر میں بھی شعور نہیں ہے تو ان کا نکاح نہیں ہوگا. یہ تو قرآن کا مطلب اصول ہے. معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ ہم جب 18 سال مقرر کر رہے ہیں تو کیا 18 سال کی عمر میں بچے سمجھدار ہو جاتے ہیں؟ واقعتاً ایسے ہے کہ بعض تو 20 سال کی عمر میں بھی بے شعورے ہوتے ہیں, 25 سال کی عمر میں بھی انہیں شعور نہیں ہوتا. معاملہ یہ ہے کہ جو قرآن نے یہ کہہ دیا ہے کہ بالغ ہونے کے ساتھ اگر ان میں رشد و ہدایت سمجھداری پائی جا رہی ہے پھر آپ ان کو روکیں نا. یہ تو ایک حق دیا جا رہا ہے نا. ایک آدمی کو بھوک لگی ہوئی ہے, 12 سال کی بچی کی شادی کر دیں. دیکھیں 12 سال کی بچی کی شادی کا معاملہ یہاں پر دیکھیں یہی تو مسئلہ ہے کہ ہم جب مذہب کے لوگوں کو یعنی اہل مذہب کو بٹھا کر ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جی مولوی یہ کہہ رہا ہے 12 سال کی بچی کو بیعت ہو. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ مولوی صاحب یہ کہہ رہے ہیں, میں یہ کہہ رہی ہوں ویسے ہی 12 اب جیسے ہم سب کو پتہ ہے کہ 12-13 سال میں بچیاں بلوغت کا ہو رہی ہیں, کیا 12 سال کی بچی کی شادی کر دیں؟ اگر اس میں شعور ہے, اگر سمجھداری ہے تو پھر اس میں کوئی کہہ نہیں سکتا, کیونکہ قرآن جب کہہ رہا ہے تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں. ہاں معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ سمجھداری اور شعور ہم ان کو دلائیں, ہم دیکھیں کہ بھئی اس میں بالکل معاشرے کے بارے میں بتائیں, انہیں باقی روایات کے بارے میں بتائیں. اس میں یہ اب دیکھیں نا 18 سال یہاں مقرر کر دی, آپ کہہ رہے ہیں صوبوں کے اندر تضاد ہے کہ ایک جیسا نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ علاقوں کے اندر بھی تضاد ہو سکتا ہے آب و ہوا کے متعلق. بعض جگہوں پر بچے جلدی بڑے ہوتے ہیں, بعض جگہوں پر تھوڑا سا لیٹ ہوتے ہیں, سمجھداری اور شعور میں فرق ہوتا ہے. اس لیے سمجھداری کے حوالے سے جو ہے نا کوئی عمر مقرر کر دی جائے تو کوئی اس میں حرج کی بات نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ شریعت میں خیار بلوغ بھی ہے کہ ابھی نابالغ ہوتے ہوئے ماں باپ نکاح کر دیتے ہیں, پھر بچوں کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ جب وہ بالغ ہو جاتے ہیں کہ آیا میں اس نکاح کو قبول کرنا چاہتا ہوں یا نہیں کرنا چاہتا. یہ بھی تو ہے نا معاملہ. یہاں پر صرف میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں, آپ مجھے اجازت دیجئے گا. معاملہ صرف یہ ہے کہ اس معاشرے کے اندر مولویت کا وہ رخ جذباتیت اور سطحیت کا دکھایا جاتا ہے کہ مولوی صاحب نے فتویٰ دے دیا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ ایسے کر لو. نہیں, اس طرح کا معاملہ نہیں. رشد و ہدایت یہ بنیادی شرط ہے, ضروری ہے, یہ جہاں پائی جائے گی ہم اجازت دیں گے, اجازت دے دیں گے. ٹھیک ہے جی, ہم مزید بھی اس پہ بات کرتے ہیں. کالر ہیں فراز صاحب, لاہور سے کال کیا انہوں نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم میرا دونوں صاحبان سے ایک سوال ہے کہ ہمارے ایک عزیز ہیں, انہوں نے اپنی بچی کی شادی جو ہے نا وہ رکھ دی ہے, لیکن بچی کی عمر ہے 16 سال. اب ان کو ہم سب نے ان کو یہ کہا ہے کہ جی قانون جو ہے کہتا ہے کہ 18 سال سے کم عمر بچی کی شادی ہوگی, تو اس کے نتیجے میں ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. اب وہ اس حوالے سے بڑے جو ہے نا وہ کنفیوژن کا شکار ہیں. دونوں خاندان راضی ہیں, لیکن معاشرے میں سے ہی کچھ لوگ ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ جی ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے, مولوی صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں. تو میرا لائق صاحب سے بھی سوال ہے کہ کیا کوئی ایسا قانونی پہلو موجود ہے کہ وہ اگر نکاح والے دن کوئی بندہ اس حوالے سے کوئی شہادت کر دے کہ جی بچی کی عمر 16 سال ہے, ID کارڈ نہیں بنا ہوا, تو کیا یہ لاہور کا ہی, میں آپ کو ایک واقعہ پوچھا اس مسئلے کے حوالے سے, میں نے ان سے دونوں صاحبان سے جو جواب لینا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے کال کی. فراز صاحب, سب سے پہلے تو کمبو صاحب آپ کی طرف آؤں گی کہ اوبویسلی 18 سال سے کم ہوگی تو وہ اب امپلیمنٹیشن تو ہو گئی ہے کہ وہ ان کے خلاف قانونی کارروائی ہو سکتی ہے, تو کیا کریں گے کہ یہ امپلیمنٹیشن ابھی جو ہے وہ فیڈرل کیپٹل ٹیریٹری اسلام آباد کی حد تک ہے. پنجاب کا قانون ابھی نہیں بنا, جو کہ جسٹس شاہد کریم صاحب کی ججمنٹ کی روشنی میں جو ڈرافٹ بنا ہے وہ بھی قانون نہیں بنا. تو اس کے مطابق ابھی پنجاب میں چائلڈ میرج ریسٹرین ایکٹ 1929 ہی نافذ العمل ہے, اور اس میں بچی کے لیے 16 سال ایج ہے. لیکن کیونکہ نکاح نامے میں جو ہے وہ اس کا کالم لکھا ہوا ہے شناختی کارڈ کا, اور نکاح رجسٹرار کو واضح ہدایات ہیں کہ جس بچی یا بچے کا شناختی کارڈ نہیں بنا
ना तो आप उसका निकाह रजिस्टर्ड नहीं करेगा, तो मैं इनको ये मशवरा दूंगा कि अभी आप उस सबकी के बचने के लिए, क्योंकि अभी आपने दिन डिसाइड किया है, अभी बारात वाला दिन नहीं आया, आप अपने मुतल्लिका रजिस्ट्रार को जो है वो उसको इत्माद में ले लें। अगर वो आपको सुजेस्ट करता है कि आप इंतज़ार कर लें तो आप इंतज़ार कर लें। इससे बेहतर ये कि आप उस दिन कोई शरारत हो जाए, पुलिस आ जाए, या पुलिस तो खैर नहीं आएगी क्योंकि कानून अभी पंजाब में बना नहीं है। निकाह रजिस्ट्रार इनकार कर सकता है। SOPs जारी हो चुके हैं कि आप 18 साल से कम बच्चे बच्ची का ना इंदराज करें, क्योंकि निकाह नामे में शनाख्ती कार्ड का जो है वो कॉलम है। जब शनाख्ती कार्ड नहीं होगा 16 साल बच्ची का तो वो रजिस्टर्ड नहीं होगा। लिहाजा बेहतर ये है कि आप निकाह रजिस्ट्रार से कर लें या फिर आप इंतजार कर लें, और उसके बाद जो है आप जब बच्ची का शनाख्ती कार्ड बन जाए तो आप उसकी शादी कर दें। अच्छा, इसमें मैं दूसरी बात ऐड ये करूंगा कि देखें हमारा आइन जो है ना, आर्टिकल 2A ये कहता है कि कोई भी कानून करानो सुना के मुनाफी नहीं बन सकता, और हमारी फेडरल शरीयत कोर्ट ने भी ये रियासत को इख्तियार दिया है कि वो आइली कवानीन जो हैं वो रियासत चलाने के लिए बना सकते हैं। तो जब ये इख्तियार है, देखिए आपके पास शनाख्ती कार्ड 18 साल बलोगत है, आपके पास सिटीजनशिप किसी ने लेनी है 18 साल है, अगर आपने किसी का गार्डियन बनना है तो 18 साल है। तो अब देखें ना, एक पेट एज आपने 18 साल रख ली है। अब आपका आइन भी इजाज़त देता है और आपकी शरई अदालत या इस्लामी नजरियाती कौंसिल भी ये फरमाती है कि रियासत कवानीन बना सकती है मामला चलाने के लिए। तो अगर यहाँ 18 साल की बात हो रही है तो मैं समझता हूँ इसकी मज़ामत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कम एज की शादियों में मसाइल क्या हैं। देखे ना, मैं पढ़ रहा था सर्वे, 18% बच्चियां जो हैं उनकी 100 में से 18% बच्चियों की शादी 18 साल से अंडर एज में हो जाती है, और उसमें देखें प्रेगनेंसी की रेशो बहुत ज्यादा होती है, और उसमें आप ये देखें फिर क्या होता है कि बच्चियों की जब प्रेगनेंसी में बच्चियों को इश्यूज आते हैं, और उसमें बहुत सारी जो डेथ रेशो है ना वो कम उम्र की शादियों में है। फिर बच्चियां एजुकेशन के बुनियादी हक से महरूम रह जाती हैं। देखिए ना, अगर 18 साल कम से कम बच्चे की उम्र हो ना तो वो ग्रेजुएशन कर जाती है, एजुकेशन, सेहत, बाकी मामलात में बहुत ज्यादा पीछे रह जाती हैं। मैं मौलाना साहब से ये सवाल जो फराज साहब ने किया था कि अगर इस तरह का मामला है तो क्या करना चाहिए, आप क्या कहेंगे? देखें, इसमें चूंकि ये मामला तो एक कानूनी पहलू का है, और हमारी राय तो ये है कि देखें जब बच्ची बालिगा है और बालिगा के साथ आकिला की शर्त है, ठीक है, अगर एक बच्चा बच्ची बालिग हो जाते हैं लेकिन आकिल और आकिला नहीं है तो निकाह उनका नहीं होगा। अब यहाँ मामला ये है कि वो 16 साल बच्ची की उम्र बता रहे हैं, तो जो कानूनी तौर पर हमारे मेहमान मुकर्रम ने जो बात मतलब फरमा दी है, मैं इस बारे में अब क्या कह सकता हूँ कि जो है ना आप निकाह करवा दें, रजिस्ट्रेशन उसकी बाद में करवाएं, क्योंकि कानून इस हवाले से कोई रहनुमाई ऐसी करता नहीं है। तो इसलिए ये तो मामला कानूनी तौर पर है कि मैं कोई ऐसी चीज़ उनको मशवरा दूं और बाद में वो उनके लिए कोई मुश्किल पेश आ जाए, क्योंकि 2 साल इंतज़ार कैसे किया जा सकता है कि आज निकाह पढ़वा लें, 2 साल के बाद वो रजिस्ट्रेशन होती है, उस दौरान में जो है ना औलाद का सिलसिला भी हो जाता है। इसलिए मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं है कि मैं कुछ कह सकूं। मैं तो इतना ही कहूँगा वतन अज़ीज़ के उन लोग बालादस्त तबकों से ये कहूँगा कि कुरान और सुन्नत के मुनाफी चीज़ें ना बनाएं, कि जैसे पहले भी सवाल आया है कि जी बच्चे मतलब बिगड़ सकते हैं, तो इस हवाले से फिर दोबारा ये जैसे कॉम्बो साहब कहते हैं कि कम उम्र की शादी में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी तो आ जाती है ना, वो तालीम की बुनियादी सहूलत हो, सेहत की बुनियादी सहूलत हो, मोर्टेलिटी रेट माँ बच्चा दोनों की बहुत ज्यादा है। ये मैं सारी चीज़ें मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर इसके बिलमुकाबिल अगर मैं वो रिपोर्ट्स आपको बताऊं कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर 13 साल की बच्चियों के जो है ना वो अबार्शन के कितने केसेस आए हैं कि जहां पर जो है ना वो ऐसी चीज़ें हमारे पाकिस्तान में नज़र आ रही हैं। दोनों तरफ के पहलुओं को मलहूज़ खातिर रखा जाए, और उसमें कौम के अंदर यानी माशरे के अंदर उलमा का तबका है, दीगर कानूनी तबकात हैं, बाहमी मुशावरत से इस चीज़ को हल कर लिया जाए, कोई इतना मुश्किल मामला नहीं है। बेहतर है, बिल्कुल ये सही है, आपने मशवरा दिया है कि बाहमी मुशावरत से अगर मामलात तय पा लिए जाएँ, हमारी कानूनी हैसियत भी रह जाती है, और जो इस्लामी हमारी जो नज़रियाती काउंसिल है दोनों बैठकर इस चीज़ को हल कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा होगा हमारे कौम के लिए। मौलाना फिदौर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद है, चौधरी नसीर कम्बो साहब ने हमें ज्वाइन किया था, बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आए और इसके ऊपर बात की है। ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।